अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बिल आलमीन। जी स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम सीखेंगे कि कुरान मजीद में अरबी के जो अल्फ़ाबेट्स हम पढ़ते हैं, जो हम वर्ड्स पढ़ते हैं, जो हम सेंटेंसेस पढ़ते हैं, उनके ऊपर जो हरकत होती हैं, जो साइंस होते हैं, उनसे क्या मुराद है, उनका क्या मकसद है, क्या काम करती हैं वो। ठीक है। और कितनी हरकत हैं, कितने साइंस हैं टोटल। तो ये सब कुछ इंशाल्लाह आज के लेक्चर में हम कवर करेंगे। और कहने को ये लेक्चर बहुत इजी होगा, हर चीज़ ऑलरेडी इंशाल्लाह आपको पता होगी, लेकिन इनके बेनिफिट्स, इनके फ़ायदे, इनके मकासद हमें सही मायने से नहीं पता होते अक्सर। और फिर क्या होता है कि जब हम यूं ही ऐसे ही कुरान मजीद की तिलावत करते रहते हैं जो बचपन में सीखा है, और विदाउट एनी रूल्स, विदाउट एनी क़वाइद, विदाउट एनी तजवीद की बेसिक्स, तो हमें पता ही नहीं होता कि जो हम पढ़ रहे होते हैं क्या वो ठीक है या वो गलत है, क्या हमें उसका सवाब मिल रहा है या हमें नाउज़ुबिल्लाह उसका गुनाह मिल रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए, कुरान मजीद में जो अल्फाज हैं वो किसी इंसान के नहीं है, वो अल्लाह पाक के हैं। अल्लाह पाक का कलाम अल्लाह पाक ने अपने बेहतरीन लोगों पे उतारा है, तो उसमें कोई कोताही नहीं करनी चाहिए हमें। ठीक है। सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें इस काबिल बनाया कि हम उम्मत मोहम्मद में से हैं, हम पे कुरान मजीद नाजिल किया और हम लोगों को पढ़ना भी सिखाया। और जो गलतियाँ इंशाल्लाह हमने उनकी इस्लाह करनी है इस कोर्स के अंदर, इन लेक्चर्स के अंदर जो जो आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं यूट्यूब पे। चलें, तो सबसे पहले हरकत से क्या मुराद है, अरबी में कितनी हरकत है, हरकत क्या काम करती हैं, चले अब इनके जवाब देखते हैं। अरबी में बुनियादी हरकत कितनी है देखिए, यानी कि जो मेन हरकत हैं, मेन साइंस हैं, वो चार हैं। ठीक है, चार बुनियादी हरकत, चार बुनियादी साइन हैं। कौन से हैं वो भी हम आगे जाके नेक्स्ट स्लाइड्स में देखेंगे। ठीक है, ये देखें, हरकत जबर, जेर, पेश, सुकून। ठीक है, तो बुनियादी जो चार हरकत हैं वो उन्होंने सामने मेंशन की हुई हैं। सुकून जो है ना वो जज़म को कहते हैं, और सुकून का एक और जो है वो वर्ड जज़म है, और इसका साइन कुछ कुरान मजीद में अक्सर यहाँ ऐसे भी बना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने क्लियर नहीं बनाया हुआ, डिफरेंट वे बनाया हुआ इसका, इसका जो है ना छोटा सा दाल बना होता है किसी भी लेटर के ऊपर, उसको हम जज़म या सुकून कहते हैं। और फिर जबर है जो कि आप लोगों को पता है, जेर है, पेश है। ठीक हो गया, और सुकून है। अब आप लोग सोच सकते हैं कि खड़ी जबर भी होती है, खड़ी जेर भी होती है, उल्टा पेश भी होता है, मद भी होते हैं, ये सारे भी साइंस हैं ना, बट वो इनके आगे सब कैटेगरीज हैं। ठीक है, तो बुनियादी जो कैटेगरी जो हमने पढ़ी है वो चार है, जबर, जेर, पेश, सुकून या जज़म इसका नाम। ये आप लोग नोट डाउन भी कर सकते हैं कि इसका नाम जज़म भी होता है। ठीक हो गया, चलें नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। अब देखिए, हरकत क्या काम करती हैं, क्या मतलब है इनका, क्यों लिखी होती हैं ये, एमी खूबसूरती के लिए लिखती गई हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, कुरान मजीद में जो चीजें हैं, जो वर्ड्स हैं, जो अल्फाबेट्स हैं, इवन कि अगर एक अलिफ भी लिखा हुआ है, एक वाव भी लिखा हुआ है, एक बा भी लिखा हुआ है, कुछ भी लिखा है, कोई साइन लिखा है, जबर है, जेर है, हर चीज का मकसद है। कोई भी चीज बिना मकसद नहीं आई कुरान मजीद में। एक एक हर्फ, एक एक साइन का मतलब है। हरकत लफ्ज का मतलब बदल देती है। ठीक है, एक तो तलफ्फुज के लिए हमने पता है कि इनका मकसद है, दूसरा हरकत लफ्ज का मतलब बदल देती है। यानी क्या मतलब है इससे, यानी अगर किसी अल्फाबेट पे जबर है और अगर आप उसको जबर की बजाय जेर पढ़ रहे हैं, ठीक है, जबर की बजाय जेर पढ़ रहे हैं, तो मीनिंग चेंज हो जाता है। कुरान पढ़ते हुए जबर जेर का बहुत ख्याल रखना चाहिए। और मीनिंग अगर चेंज हुआ तो गलती हो गई, और गलती भी कौन सी, हराम दर्जे की, गुनाह वाली गलती। ठीक है, लहने जली कहते हैं इसको इस्तिलाह में। तो एक गलतियां होती हैं जो खूबसूरती की गलतियां होती हैं, और एक गलतियां होती हैं जिनसे कुरान मजीद के अल्फाज का मीनिंग चेंज हो जाता है। तो जबर जेर पेश को चेंज कर देना, इनसे क्या होता है, इनसे मीनिंग चेंज हो जाता है।
اب دیکھیں اس کی مثال انہوں نے کیا دی ہے، حرکات کیا کام کرتی ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ میننگ چینج ہو جاتا ہے، انہوں نے ایک ورڈ لکھا ہوا ہے جنہ، ٹھیک ہے، جیم نون اور تا، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیں اگر اسی پہ زبر ہے تو زبر کے ساتھ یہ ورڈ ہے جنہ، یا جنتن بھی ہوتا ہے، اس کو اس طرح بھی پڑھا جاتا ہے، وقف کی صورت میں تا کو ہاں میں چینج کر دیا جاتا ہے، انشاءاللہ آپ لوگ وقف کے رولز بھی انشاءاللہ سیکھیں گے فردر کلاسز میں۔ تو اگر جنتا پڑھ لیں یا جنہ پڑھ لیں، اور لیکن زبر کے ساتھ جیم، یہ اس پہ فوکس کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے، کہ جیم پہ کون سی حرکت، کون سا سائن ہے۔ اب جیم پہ جب زبر ہے تو ورڈ ہے جنہ، تو کیا ورڈ ہے، اس کا میننگ کیا ہے، جنت، ٹھیک ہے۔ اب جیم پہ یہاں زیر آ گئی، جنہ، تو جنہ سے مراد جن ہو گیا، جنہ، جنہ سے مراد ہو گیا ڈھال۔ دیکھیے پورا ورڈ ایک ہی ہے، ایک ہی الفابیٹس یوز ہو رہے ہیں پورے ورڈ میں، صرف زبر زیر اور پیش کیا کر رہے ہیں، مطلب کو بدل رہے ہیں۔ تو یہ ہے ان کا مقصد، یہ ہے ان کی امپورٹنس، اور اگر ہم ان کو نہیں صحیح سے ادا کرتے اور کوانٹٹی پہ ہم دھیان دیتے ہیں کہ ہم نے بس قرآن اتنے ختم کرنے ہیں اس سال میں یا رمضان میں، اور ہمیں پتہ ہی نہیں کیا ہم ان کو ٹھیک کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، تو دیکھیں ہمیں ثواب نہیں مل رہا پھر، کیونکہ اسپیشلی اس دور میں جب ہمارے پاس اویئرنیس ہے، ہمارے پاس ہر چیز پرووائڈ ہے، ٹیچرز موجود ہیں، کورسز موجود ہیں، اور آپ لوگوں کے پاس آن لائن اتنا کچھ ہے، لیکن اگر ہم ریلز پہ ٹائم ضائع کر رہے ہیں، انسٹا پہ ٹائم ضائع کر رہے ہیں، واٹس ایپ پہ ٹائم ضائع کر رہے ہیں، لیکن ان لیکچرز کو نہیں سن رہے، تو پھر کیا ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس وقت کو آپ کے لیے حجت بنا دیں گے قیامت کے روز۔ اسی لیے ہم نے یہ کلاسز کر لینی ہے، کورس سیکھنا ہے۔ اور اگر آپ لوگوں کا دل کرے تو یہ دیکھیں، ان کو اردو میں جو حرکات ہیں، جو سائنس ہیں، ان کو عربی میں کیا کہتے ہیں، پیش کو ہم کہتے ہیں دمہ، کیا کہتے ہیں، دمہ، زبر کو کہتے ہیں فتحہ، زیر کو کہتے ہیں کسرہ، ساکن کو کہتے ہیں سکون۔ تو عربی میں ان کے یہ میننگز ہیں، سوری ورڈز ہیں، ٹھیک ہے، یاد کرنے ہیں تو انشاءاللہ آپ اس کو کر لیں۔ تو اب آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ حرکات کیا کام کرتی ہیں، شروع میں جو سوال ہم نے پڑھا تھا اس کا جواب، تلفظ کی صحیح ادائیگی میں مدد کرتی ہیں، یعنی ایک تو جب ہم تلاوت بھی کر رہے ہیں تجوید کے ساتھ، قرأت پڑھ رہے ہیں، تو اگر ہم زبر زیر پیش کو چینج کر رہے ہیں تو ایک تو ہم لوگ غلط ادا کر رہے ہیں، دوسرا ہم لوگ میننگ بھی اس کا غلط ادا کر رہے ہیں، حرکات لفظ کا مطلب بھی بدل دیتی ہیں۔ تو یہ ہے ان کی امپورٹنس۔ اب آپ لوگوں کا ہوم ورک کیا ہے، اس لیکچر کے اینڈ پہ دیکھیں، سورہ ناس کھولے، اور سورہ ناس میں آپ کے سامنے جب سورہ آئے گی 6 آیات کی، اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ اس پوری سورہ کے اندر کتنی دفعہ زبر آیا، کتنی دفعہ زیر آیا، کتنی دفعہ پیش آیا، کتنی دفعہ سکون یا جزم آیا۔ انشاءاللہ اس کو اپنی کاپیز پہ نوٹ کریں اور پریکٹس کریں، جتنی سورہز آپ پریکٹس کریں گے اور آپ کو پتہ چلے گا کہ اچھا جب میں کانشیسلی پڑھ رہی ہوں تو میں غلطی نہیں کر رہی، لیکن جب ہم جلدی جلدی میں پڑھتے ہیں تو کچھ غلطیاں ایسی ہیں جو ہماری زبان پہ چڑھ جاتی ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم غلطی کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ لوگوں نے ضرور ضرور اس لیکچر کو سننا ہے، آگے پہنچانا ہے، پریکٹس کرنی ہے، کوئی بھی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ اگر میرے سے لائیو کلاسز لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی کمنٹ میں لکھ سکتے ہیں، میں اس کا طریقہ آپ کو بتا دوں گی، اور اللہ پاک بس ہم لوگوں سے یہ کام جو ہے قبول کر لے اور ہمیں سیکھنے کی زیادہ سے زیادہ توفیق دے، اور قرآن مجید کو بہترین طریقے سے پڑھنے والا بنا دے۔ دعا مانگ لیتے ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔